रियासत मदीना तो है ही नहीं। वैसे ही छितर मारने चाहिए कि उनकी भी तो बेटियां निकलती होंगी ना, तो क्या मतलब है कि उनको कोई देखेगा नहीं। गंदा मजाक है। देखिए, आप अपनी जिम्मेदारी को दूसरों पे डाल रहे हैं, क्योंकि आप कह रहे नहीं वो क्यों बाहर निकली। मतलब वो ये है कि उन्होंने अपने ऊपर से जिम्मेदारी उतार के जो जिसके साथ ये इंसिडेंट हुआ है उसके ऊपर डाल दी है कि ये मतलब इस तरह। वो कह रहे जी नीचे ठीक कोई नहीं है, तो भाई आप खुद ठीक हो जाओ, फिर थोड़ी खुद शर्म कर लो। जब आप खुद ठीक होगे, बाकी रियासत यहूद नज़र आ रही है। क्या हम मुसलमान हैं? क्या हम पाकिस्तानी हैं? क्या हम एक आज़ाद रियासत हैं? क्या हम पाकिस्तानी कहलाने के लायक हैं? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही तालीमात दी हैं? क्या रियासत मदीना में नहीं है, तो उसका मतलब ये कि बाहर ना निकले। आप अपने CCPO को अपनी सबसे लॉर्ड सीख करें, तो इंशाल्लाह ऐसे वाक़यात काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। जी, मैं अभी वही आपसे कहना चाह रहा था कि हमारे बड़े बाअसर इदारे के जो हैं वो एक चीफ़ उनको समझा जाता है एक सिटी का, उन्होंने एक बड़ी ही एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट जो दी है उसके बारे में जो है आपका क्या राय है? सर, एक गंदा मजाक है। देखिए, आप अपनी जिम्मेदारी को दूसरों पे डाल रहे हैं, क्योंकि आप कह रहे जी नहीं वो क्यों बाहर निकली। ओ भाई, उसको कोई काम हो सकता है, कहीं आ जा सकती है। आज़ाद ख्याली है, लोग आज़ाद हैं और माशाल्लाह समझदार थी, कोई बच्ची तो थी नहीं। ठीक है, गाड़ी में पेट्रोल नहीं था। अब वो एक कॉल भी कर रही है आपकी मोटरवे पुलिस को, वो कह रही है हमारा एरिया नहीं। एरिया किसके? उसके बाप का है। क्यों नहीं किया जा रहा वहाँ पे? उससे क्यों नहीं हेल्प की जा रही है? उसको क्यों नहीं किसी और इदारे को कहा जा रहा है कि भाई अकेली औरत है, आप जाओ वहाँ पे उसकी हेल्प करो? नहीं किया गया, क्योंकि ये इदारे ने अपनी नाकामी को छुपाने के लिए स्वाद बढ़ा दिया सर। अच्छा, उसके बाद देखें एक लाइबा का बेचारी 12 साल कम से कम बच्ची जो है उसके साथ भी यही सेम वाक़या हुआ है और उसकी डेथ हो गई अनफॉर्चुनेटली। देखें फिर भी हमारा जो है वो कोई सुनने वाला नहीं है। सर, वही बात की जा रही कि लॉ एंड ऑर्डर ठीक ही नहीं है। जब ऊपर वो हमारे खान साहब कहते हैं जब ऊपर बंदा ठीक हो तो नीचे सब ठीक हो जाता है। अब वो कह रहे जी नीचे ठीक कोई नहीं है, तो भाई आप खुद ठीक हो जाओ, फिर थोड़ी खुद शर्म कर लो। जब आप खुद ठीक होगे, बाकी नीचे ठीक हो जाएंगे सारे। आपको रियासत मदीना नज़र आ रही है इस चीज़ों में कहीं भी? नहीं, रियासत यहूद नज़र आ रही है। नहीं, क्योंकि वो फ्रांस बेस नेशनल थी पाकिस्तानी मगर फ्रांस नेशनल थी। तो आप क्या कहना चाहेंगे उस पर? यार, औरत को मेरे हिसाब से तो मैं अपनी सजेशन दूं तो निकलना चाहिए, ठीक है, लेकिन वो अपनी सेफ़्टी उनकी लाजमी है। ठीक है, वो अपने जो सेफ़्टी है वो अपनी करके चले। अगर मेरे हिसाब से ये भी है कि अगर वो गाड़ी पे निकली थी तो उनको देख लेना चाहिए था कि मेरा पेट्रोल फुल है या नहीं। ठीक है, कुछ उनकी भी कोताही है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि उनकी कोताही है तो आप उनके साथ इस तरह की ज़्यादती करेंगे। ठीक है, तो ये जो जिन्होंने आपने जिनका बताया कि वो इस तरह कह रहे हैं, उनको तो वैसे ही छितर मारने चाहिए कि उनकी भी तो बेटियां निकलती होंगी ना, तो क्या मतलब है कि उनको कोई देखेगा नहीं। ठीक है, तो बेटी को तो या किसी को रोक तो नहीं सकते बाहर आने से। तो ये तो दुनिया का अपना कोई काम होगा। कोई ऐसी औरत है जिनका हस्बैंड इधर नहीं है, कोई किसी के फादर नहीं है, तो वो क्या करेंगी बेचारी? निकलना तो है ना, मजबूरी है। यानी कि आपके कहने के मतलब कि सरेआम सज़ा ही इसका एक हल है? हाँ जी, सरेआम सज़ा होनी चाहिए, इसको फांसी देनी चाहिए, दूसरों तक मैसेज जाए कि यार उसने इस तरह किया था, उसके साथ ये हुआ है। अगर मेरे जहन में भी आए तो मैं वो कर ही ना सकूं। चाहे यार औरत है, औरत को एक मुआशरा है, हमें उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए। हमारी बहन है, मेरी बेटियां हैं, तो उनके साथ हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए। ये तो नहीं है कि हमने औरत देखी, लड़की देखी, हम कुत्तों की तरह या जानवरों की तरह उन पर चढ़ दौड़े कि ये औरत है। उनके भी अपना एक नफ्स मजरूह है होता है उनका। ठीक है, तो इस तरह से अवॉइड करना चाहिए। बाकी ये जो हैं उनकी वेरिफिकेशन करें और उनको सज़ा दें उनको। क्या आपको रियासत मदीना नज़र आ रहा है यहाँ पे? अभी फ़िलहाल तो नज़र नहीं आ रहा यार। मैंने भी वोट दिया था इमरान खान को यही सोच के कि तब्दीली आएगी, लेकिन मुझे तो अभी तक तब्दीली नहीं। बंदा तो वो खुद ठीक है, लेकिन उसकी काबीना नहीं ठीक। जी, अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ मौजूद हैं भाई, आपका नेम? मोहसिन नहीं जी। मोहसिन भाई, ये देखें आपने सुना होगा एक बहुत ही दिल दहला देने वाला वाक़या जो है वो पेश आया मोटरवे पे। आप हुकूमत को क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? मैं ये कहना चाहूँगा हुकूमत को कि इसके बारे में कोई सख्त किस्म का लॉ पैदा किया जाए, जिससे ये हो कि कम से कम करने वाले को पता तो हो कि इसका लॉ क्या है और उसकी सज़ा क्या होगी। सज़ाए मौत से कम इस तरह से कोई नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस तरह के इंसिडेंट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और इसकी वजह सिर्फ यही है कि ना तो हुकूमत नोटिस ले रही है इस बात पे और ना इसके बारे में कोई लॉ मजबूत है। अगर लॉ मजबूत होता है या हुकूमत नोटिस लेती तो आज ये इंसिडेंट रुक जाते। सॉरी फॉर इंटरप्शन। 24 घंटे के अंदर एक और लाइबा का केस हुआ है। वो बेचारी 12 साल बच्ची जो है वो उसकी डेथ हो गई है, इन्ना लिल्लाह।
تو آپ کیا کہنا ہے؟ اس سے پہلے دیکھیں فرشتہ، زینب، بہت سارے کیسز ہیں جو پینڈنگ ہیں. ساہیوال کیس اتنا بڑا کیس ہے وہ پینڈنگ ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ ہمارے ایک بڑے بااثر ادارے کے ایک بڑے بااثر افسر نے ایک بڑی کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ دی ہے جس کے بارے میں سب ریئیکٹ کر رہے ہیں، آپ نے سنی ہوگی، اس کے بارے میں کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ مطلب وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے اوپر سے ذمہ داری اتار کے جس کے ساتھ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے اوپر ڈال دی ہے کہ یہ مطلب اس ٹائم کیوں نکلے ہیں. مطلب آپ ضرورت کے ٹائم، آپ آزاد ملک میں پھر رہے ہیں، آپ ضرورت کے ٹائم کسی بھی ٹائم نکل سکتے ہیں. اس میں آپ کی سیکیورٹی جو ہے وہ اس کو دیکھنا چاہیے نا. ملک کے ادارے بھی تو اپنی ساری ذمہ داری عوام پہ ڈالیں گے تو کس طرح چلے گا یہ سارا سسٹم. ملک کے اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے. عوام اپنے ضرورت کے تحت نکلتی ہے نا. اگر اس آزاد ملک میں ایک اکیلی عورت 2 بچوں کے ساتھ جا رہی ہے تو وہ محفوظ نہیں ہے اپنے بچوں کے ساتھ، تو پھر ہم آگے کیا کر سکتے ہیں؟ اور آگے مطلب آپ کے سامنے پہلے لائبہ، اب لائبہ چل رہی ہے، پہلے زینب کیس ہوا، پھر اس کے بعد ماڈل ٹاؤن انسیڈنٹ ہے. مطلب بہت سے ایسے کیسز ہیں جو نو ڈاؤٹ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، جن کا کوئی ساہیوال والا آپ حساب لگا لیں. بہت بڑے گورنمنٹ نے دعوے کیے تھے، بہت بڑی باتیں ہوئی ہیں، بڑے بڑے میڈیا پہ بیان ہوئے ہیں، پروگرام ہوئے ہیں، مطلب کچھ بھی نہیں کر سکے. آپ اگر آپ کے جو کرنے والے مجرم ہیں وہ پاورفل ہیں تو آپ کی کچھ بھی نہیں کر سکتے. دیکھیں ابھی ایک ٹریفک وارڈن کیس ہوا تھا جس میں وہ آپ نے سنا ہوگا وہ باعزت بری ہو گئے ہیں، حالانکہ ساری CCTV فوٹیج موجود ہے اس کی. تو آپ کیا کہیں گے، کیا اس کی سزا متعین کرنی چاہیے گورنمنٹ کو، اور کیا ہمیں ریاست مدینہ نظر آ رہی ہے؟ جس طرح کے یہ حالات ہیں ریاست مدینہ بنتی بھی نظر نہیں آ رہی. مطلب دور دور تک سوچا نہیں جا سکتا کہ ریاست مدینہ میں اس طرح بھی ہو سکتا ہے. اگر یہ سب روکنا ہے تو ایک ہی سزا ہے کہ سر عام لوگوں کے سامنے سر عام ایک مجمع اکٹھا کیا جائے اور اس کے سامنے سب کو پھانسی دی جائے. چاہے وہ بااثر ہے، چاہے وہ مطلب ایک غریب آدمی ہے، چاہے وہ اثر و رسوخ والا آدمی ہے، گناہ گار جو بھی ہے اس کو پھانسی دینی چاہیے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اچکزئی کی ایک آپ کا آج کل چلا ہوا ہے فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ بہت چلا ہوا ہے. اب لائیو CCTV ویڈیو تھی، لائیو CCTV، اور اس کو اگنور کر دیا گیا صرف پاور میں، صرف پاور کی وجہ سے. اس ملک میں جب تک پاور کا راج ہے کسی کو نہ تو انصاف ملے گا، نہ تو ایسی کوئی چیز، انصاف نامی کوئی لفظ بھی نظر نہیں آتا. تو یہ ریاست مدینہ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا. بیسیکلی ہمیں لا اینڈ آرڈر اسٹرانگ کر کے جو ہے وہ ایسی سزا متعین کرنی چاہیے، جس طرح آج ایک ہیش ٹیگ بھی تھا کہ ریپس کی سزا سر تن سے جدا. تو ہمیں کچھ اس طرح کرنا چاہیے کہ لوگ عبرت اس سے حاصل کریں. تھینک یو سو مچ بھائی جان، بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. اللہ حافظ. جی السلام علیکم بھائی جان، آپ کا نام؟ جی امین اللہ. اچھا بھائی دیکھیں، ایک بہت ہی دل دہلا دینے والا واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے موٹر وے کے اوپر. اس سے یہ اکیلا واقعہ نہیں ہے، ہم ہر مہینے کوئی ایسا واقعہ سنتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیلی ویژنس پہ یا ٹویٹر ٹرینڈ بن جاتے ہیں. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں کر رہا. زینب قتل کیس دیکھ لیں، آپ فرشتہ قتل کیس دیکھیں. زینب کا قاتل پکڑا بھی گیا تو اس کو سرعام پھانسی نہیں دی گئی. ہمیں اگر سرعام دی جاتی، اگر شریعت کے قانون کے مطابق دی جاتی تو ایک علیحدہ رزلٹ سامنے آتا. تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے ہماری حکومت کو، اور جو کچھ احکام بالا نے جو ایک بیان دیے ہیں کانٹروورشل قسم کے، ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی یار، اصل میں جو ہوا ہے نا وہ بہت دل دہلا دینے والا واقعہ تھا، اور ہر کوئی اس بات کا مذمت کرے گا کہ یار یہ بہت برا کام ہوا ہے. یار کسی عورت کا جو ہے ہمارے ملک میں جو ہے وہ عزت محفوظ نہیں ہے، تو مرد کا کس طرح ہوگا، باقی اور ہماری بہنوں کا کس طرح ہوگا نا. تو یار اعلیٰ حکام کو یہ چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کیس کے اوپر فوکس کرے اور جلد از جلد ان ملزمان کو جو ہے وہ عدالت کے کٹہرے میں لائے تاکہ ان کو سزا ہو، اور ان سے جو ہے لوگوں کو عبرت ملی کہ یار کوئی بھی بندہ جو ہے اس طرح غلط کام نہ کرے. آپ دیکھیں ایک ہیش ٹیگ چل رہا ہے کہ ریپس کی سزا سر تن سے جدا. میں یہ ایک ہیش ٹیگ یہ بھی چلا ہے کہ سر عام اس کو سزا دینی چاہیے. اس کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے؟ بالکل یہی ہے، آپ آؤ اس کو چوک میں لٹکاؤ، ٹھیک ہے، باقی سارے لوگوں کو سامنے لے کے آؤ، ٹھیک ہے. کوئی اگر بندہ اس طرح سوچتا بھی ہے، وہ اگر اس کی سزا دیکھے گا، اپنا انجام دیکھے گا، تو کوئی بھی اس طرح برا کام نہیں کرے گا. اصل میں جو آج کل ہو رہے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یار کسی کو سزا نہیں مل رہی ہے. لوگ جاتے ہیں، ہم جیل میں چلے جاتے ہیں 2-3 سال بعد، 1 سال بعد، 1 مہینے بعد جو ہے ہم نکل آتے ہیں، تو ہر کوئی جو ہے وہ ڈانٹ کے یہ کام کر رہا ہے. ابھی ایک وہ ٹریفک وارڈن والا سین بھی ہوا ہے، وہ بیچارے کا انتقال ہو گیا، سب کچھ ثبوتوں کے باوجود ان کو سزا نہیں مل سکی. جی بس یہی ہے نا، ہمارا جو ہے اعلیٰ حکام بھی جو ہے اسی فوکس نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، اور ہم بھی جو ہے عوام بھی آج کل بہت سو رہی ہے. عوام کا جن چیزوں میں مقصد ہو تو اس میں جاتی ہے، جن میں نہ ہو تو وہاں پہ نہیں جاتی. جی السلام علیکم، یہ ہمارے ساتھ بھائی ہیں
वालेकुम अस्सलाम। आपका नेम भाई? अली ज़ैन। अली भाई, हमें थोड़ी सी सजेशन दीजिएगा कि देखें एक इतना बड़ा सानिया हुआ है, ये हम सबको उठ खड़े होने की ज़रूरत है इस टाइम। हालांकि हमें ट्विटर टॉप ट्रेंड करके हमें कोई कुछ नहीं मिलने वाला, हमें ही पता है। जब तक हम एक फिज़िकली नहीं निकलेंगे, जैसे अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड के लिए जो दुनिया निकली है, तो काइंडली आप ज़रा सोची सी सजेशन देंगे हमारी गवर्नमेंट को। ये इस तरह के वाक़े में ना सबको बाहर निकलना चाहिए ताकि दुनिया वालों को पता चले कि ये जो हो रहा है ये कोई छोटी बात नहीं है। यहाँ पे बड़े से बड़े जो हमारे मतलब पुलिस के हैं, जो भी बंदे हैं, वो लोग एक अपना एक सजेशन दे देते हैं कि वो बस ये है। जिस तरह हमारे मतलब पुलिस वालों ने कह दिया कि जी इस तरह कुछ, मैंने फेसबुक पे देखा कि एक लड़के ने लगाया हुआ था कि लड़की को अकेले बाहर, सारे निकलते हैं बाहर। आप यहाँ पे देख लें कितने गवर्नमेंट के कितने भी हैं, जितने भी हैं सारे जो रिच फैमिलीज़ हैं वो सारी बाहर निकलती हैं, अकेली भी निकलती हैं लड़कियाँ। लोगों ने मतलब कुछ भी नहीं मतलब है। मेरा देखिए, मैं टू द पॉइंट अपने व्यूअर्स को ये बताना चाहता हूँ कि एज अ रियासत मदीना जिस तरह हमसे वादा किया गया है, रियासत मदीना तो है ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। फर्स्ट डे से ही कि इमरान खान साहब ने कहा कि रियासत मदीना है, रियासत मदीना का एक कतरा भी यहाँ पे नज़र नहीं आता किसी इंसान के अंदर, ना किसी हुक्मरान के अंदर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट नासिर म्यो। ये चैनल तो मैंने बनाया था एज अ एंटरटेनमेंट के लिए कि दुनिया को मैं एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करूँगा, मगर परसों वाले वाक़े ने मुझे यकीनन मुझे रोने पे मजबूर कर दिया, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि मुझे सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं, मुझे दुनिया को अवेयर भी करना है, और इंशाल्लाह मैं अवेयर्स लाजमी करूँगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप लोग खड़े हों इस वाक़े के ख़िलाफ़। हम बहुत चुप रह लिए हैं, बहुत ज़्यादा चुप रह लिए हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ये वीडियो लाजमी देखिएगा एंड तक। थैंक यू सो मच।